10,000 लोग पुलिस के बनाए हुए हैं। हर रोज जैसे ये हमारा धरना खत्म होता है, लोग वापस जा रहे होते हैं, ये उन लोगों को पकड़ते और उनको जेलों में ले जाते, थानों में ले जाते। रात 2 हमारे नौजवानों को, वो जो जा रहे थे, यंग लड़के, 15, 16 साल के लड़के, उनको पुलिस ने हाथ बांध के और बुरी तरह उनके ऊपर तशद्दुद किया। उसके बाद यहां से लड़के गए और थोड़ा पथराव हुआ उन 2 लड़कों के पीछे। 40 लड़के इन्होंने हमारे नौजवान फिर पकड़े कल रात को। उससे पहले मैं वापस घर सुबह के 3 बजे जा रहा था, 2 वैन रोड्स के अंदर यहां से लोग धरने से इन्होंने पकड़ के लेके जा रहे थे 12 गांव के थाने में। उनमें डॉक्टर्स थे जो कि इधर एक कॉन्फ्रेंस पे आए हुए थे और उनका जुर्म ये था कि वो धरना अटेंड कर रहे थे। ऑनरेबल चीफ जस्टिस, पाकिस्तान के जजेस, मेरी बुकला कम्युनिटी, मैं आपको अपील कर रहा हूं कि पाकिस्तान की जमहूरियत को बचाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि किसी के खिलाफ FIR दर्ज करवानी गैर कानूनी है, क्योंकि ये धरना हमारा जमहूरी हक है। हम अपने हुकूक के बीच में कर रहे हैं, हम कोई आइन की वायलेशन नहीं कर रहे। हम एक पुरअमन एहतजाज करना हर पाकिस्तानी का हक है। हमें इंसाफ नहीं मिला, तारीखी धांधली हुई, हमारे पास सबूत है। अभी निकलने लगे और हल्के जिनके अंदर पता चला है कि इंतहा की धांधली हुई है, और जो हल्का खुला सब में एक ही चीज नजर आई है, इंतहा की धांधली। और 16 महीने के बाद अगर जो 4 महीने में ट्राइब्यूनल से इंसाफ देना था, अगर नहीं दिया, पहले तो ये भी आइन की वायलेशन और कानून की वायलेशन। तो अगर हमें इंसाफ नहीं मिला और हम एक पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, ये हमारा हक है। मैं चीफ जस्टिस साहब आपको खास तौर पे आज मेरा पैगाम ये है कि आपके पास अब जिम्मेदारी है पाकिस्तान की जमहूरियत को बचाना, क्योंकि ये जो पुलिस कर रही है, ये ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर का सुन रही है। ये जो गवर्नमेंट ने कंटेनर्स रखे हुए हैं, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऑर्डर्स की वायलेशन है। क्या मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या इस हुकूमत को जमहूरियत सिर्फ तब याद आती है अपनी धांधली छुपाने के लिए? क्या इस हुकूमत को तब आइन की नहीं पता चलता कि जब एक अदालत ऑर्डर करती है, उसके ऑर्डर को नहीं मानती और खुलेआम लोगों को पकड़ के उठा के यहां से लेके जेलों में जाके उनके ऊपर तशद्दुद करती है? सुप्रीम कोर्ट, मुल्तब जजेस, मुझे बताएं कि क्या आपका फर्ज नहीं है लोगों के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना? क्या आइन ये नहीं कहता कि फंडामेंटल राइट्स जो पाकिस्तानियों के दिए हुए हैं, इनकी जिम्मेदारी, इनको प्रोटेक्ट करना आपकी जिम्मेदारी है? और मैं आज आपको वाज़ेह तरीके से कहना चाहता हूं कि जो आगे होने जा रहा है, ये मुल्क सिविल वॉर की तरफ जा रहा है। मेरे लिए मुश्किल हो गया अपने लोगों को रोकना। वो तैयार हो रहे हैं उनका मुकाबला करने के लिए पुलिस का। जब अदालत की हुक्म नहीं मानती, ना पुलिस मानती और ना ये शरीफ बादशाह, ये कोई जमहूरियत नहीं है। ये जमहूरियत में अगर मानते होते, ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला ना करते। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया। वो चौधरी निसार जो ऑर्डर कर रहा है ये पुलिस को लोग तशद्दुद करना, उठाना, नौजवानों को मारना, सर फाड़ना, और आज 17 लाशें पड़ी हुई है पुलिस के अंदर। हमें पता है कि 17 लाशें पड़ी हुई हैं, उनको बताते नहीं है क्योंकि उन्होंने ऑर्डर दिया हुआ है पुलिस को कि ना लोगों को पता चले कि ये 17 लोग कैसे मारे गए। मैं आज अपनी अदलिया से इल्तिजा करता हूं
کہ اس ملک کی جمہوریت کو بچائے اور اس ملک کے خون کی طرف جا رہا ہے اس کو بچائے، کیونکہ جو نوجوان ہے ہمارا اس وقت اس نے جو خاص طور پہ کل رات کو انہوں نے کیا ہے، پرسوں رات تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نا پولیس سے، اور میں نے پولیس والے سے پوچھا کہ کس قانون کے تحت آپ نے ان کو لوگوں کو پکڑا ہے، اس نے مجھے کہا جی ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ہمیں اوپر سے آرڈر آیا ہے۔ تو چیف جسٹس صاحب یہ جو اوپر سے آرڈر دے رہے ہیں کیا یہ پاکستان کے آئین اور قانون کے نیچے نہیں ہے؟ کیا ان کے اوپر یہ جو مرضی کریں جمہوریت کے نام پہ، صرف ان کو جمہوریت یاد آتی ہے اپنی لوٹی ہوئی دولت بچانے کے لیے، اور اپنے جو دھاندلی کی ہے انہوں نے تاریخی اس کو بچانے کے لیے سب کو اکٹھا کر لیتے ہیں پیچھے اسمبلی میں، اور سارے کھڑے ہو کے یہ بھی کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، اور پھر کہتے بھی یہ ہیں کہ نہیں جی حکومت کو جانا نہیں چاہیے، نواز کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کتنی بڑی کانٹرڈکشن ہے کہ ایک طرف ساری پارٹیز کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے دھاندلی کی ہے، اور دوسری طرف کہہ رہی ہیں نہیں جی اس کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے۔ اور نواز شریف اس پاکستان کو تباہی کی طرف لے کے جا رہا ہے صرف اس لیے کہ اور ہم نے یہ ساری دنیا کا رواج ہے، ہر ڈیموکریسی کا رواج ہے کہ جب اگر آپ خود امپلیکیٹڈ ہو، جو یہ خود نواز شریف دھاندلی کے اندر امپلیکیٹڈ ہے، یہ ساری دنیا کی ڈیموکریسی کا رواج ہے کہ جب تک انویسٹیگیشن ہو رہی ہے آپ چیف ایگزیکٹو نہیں رہ سکتے، کیونکہ آپ جب چیف ایگزیکٹو رہیں گے اور شہباز شریف پنجاب کا چیف ایگزیکٹو رہے گا، امپارشل غیر جانبدار انکوائری نہیں ہو سکتی، انہوں نے نہیں ہونے دینی، انہوں نے لوگوں کو ڈرا دینا ہے، انہوں نے لوگوں کو بھگا دینا ہے، انہوں نے لوگوں کو رشوت دینی ہے، انہوں نے خریدنا ہے لوگوں کو۔ ان کے ہوتے ہوئے ہمیں بالکل کسی قسم کی انکوائری قبول نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے آج تک ہر قسم کی چوری کی ہے، انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، منی لانڈرنگ کا ایفیڈیوٹ ہے اسحاق ڈار کا نواز شریف کے اوپر، بی بی سی کی فلم بنی ہوئی ہے، انہوں نے ٹیکس چوری کی ہے، انہوں نے منی لانڈرنگ کر کے باہر پیسہ دولت ان کی، جب یہ آئے تھے تو انہوں نے خود ڈکلیئر کیا 85 کے اندر ان کی ساری فیملی کی دولت 40 کروڑ تھی، آج یہ کم از کم 500 ارب روپے انہوں نے رکھا ہوا اپنے پاس، ان کی دولت کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے؟ یہ ساری پاکستان کی جمہوریت کو تباہ کر رہے ہیں اپنی دولت بچانے کے لیے۔ چیف جسٹس صاحب آپ ان کو فوری آرڈر کریں کہ جو اسلام آباد کے آرڈرز ہیں، ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں، اس کو امپلیمنٹ کریں۔ یہ ہمارے لوگ ہر روز شام کو اٹھا رہے ہیں، اس آرڈر کے باوجود یہ کنٹینرز نہیں ہٹا رہے یہاں سے، سارا اسلام آباد بند کیا ہوا ہے، تاجروں کو مشکل پڑی ہوئی ہے، سکول بند پڑے ہیں کیونکہ انہوں نے 30,000 پولیس یہاں کھڑی کی ہوئی ہے، ہر روز کراچی میں 8-10 لوگ مارے جا رہے ہیں، کراچی میں پولیس نہیں بھیجنی، لیکن پولیس ایک پرامن احتجاج جس نے اب تک ریکارڈ 33 دن ہم نے ریکارڈ کیا، ہم نے کسی قسم کی قانون نہیں توڑا، ہم نے کسی قسم، ہم پرامن رہے ہیں، اور اس کے باوجود یہ بار بار جو کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، یہ لوگوں کو جو اٹھا رہے ہیں۔ میں آخر میں چیف جسٹس صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کیا پولیس کا یہ کام ہے کہ ایک دھرنے میں جو ان کا حق ہے وہاں سے لوگ جائیں؟ اتنی پولیس کھڑی ہوئی ہے، وہ پکڑ کے لوگوں کو وینوں میں جیلوں میں ڈالتے ہیں، ان کی چیزیں چوری کرتے ہیں، ان کے موبائل فون چوری کر لیتے ہیں، ان کے والٹ چوری کر لیتے ہیں۔ کیا یہ پولیس کا کام ہے؟ اور چیف جسٹس صاحب اگر ہم آپ کے پاس انصاف کے لیے نہیں جائیں گے، آپ ایک پرامن احتجاج کا راستہ بند کر دیں گے، آپ ایک پرامن انقلاب کا راستہ بند کر دیں گے، تو چیف جسٹس صاحب خونی انقلاب کا راستہ کھول رہے ہیں آپ۔ پاکستانی قوم جاگ چکی ہے، یہ جو قوم ہے یہ جاگ چکی ہے، یہ قوم اب برداشت نہیں کرے گی۔ سب کو پتا ہے کہ جو پولیس کر رہی ہے غیر قانونی کام کر رہی ہے، سب کو پتا ہے، یا ساروں کو پتا ہے کہ اوپر سے چودھری نثار جب پریزیڈنسی کے باہر شور مچا رہا تھا اور بند کیا ہوا تھا اس نے پریزیڈنٹ جو، اور گیٹوں کے اوپر چڑھ رہے تھے،
तब तो कोई पुलिस ने कुछ नहीं किया। जब ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर हमारे पास फिल्म है, ये जब हमला कर रहे थे पुलिस चुप करके तमाशा देख रही थी, तो क्या इनके लिए और कानून है और पाकिस्तानियों के लिए और कानून है? क्या कोई खास लोग ऊपर से उतरे हुए हैं? मैं चीफ जस्टिस साहब, मैं आपको आज कह रहा हूं, मैं पाकिस्तानी शहरी होते हुए कह रहा हूं, मैं तहरीक इंसाफ होते हुए नहीं कह रहा। ये पाकिस्तान बदल चुका है। आपने रात को पता नहीं जहाज में देखा कराची में क्या हुआ, किस तरह पब्लिक खड़ी हुई अपने हकूक के लिए कि वीआईपी जहाज डिले कर रहा है, लोग कबूल नहीं किया, उन्होंने बाहर निकाला उनको जहाज से। तो जिस तरह पब्लिक जाग रही है, मैं आपसे कह रहा हूं जुमे को हम इंशाल्लाह यहां पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इस पाकिस्तान में जमे गफीर होगा, अवाम का समुंदर आएगा। इन्होंने डर के, ये नवाज शरीफ डर के ये पुलिस से गलत काम करवाएगा जो करवा रहा है हर रोज रात को। रात जो इन्होंने किया, हमारे लोग 40 लोग उठाए हैं इन्होंने, और जो 2 नौजवानों को मारा इन्होंने जिस तरह बेदर्दी से, यहां आपके सामने आदमी खड़ा है, ये जरा इनका दिखाएं कि इन्होंने क्या किया पुलिस ने इन लोगों के साथ। ये टीवी के सामने इनको लेके जाएं, जरा देखें। तो मैं और दूसरी चीफ जस्टिस साहब, ये जो पश्तूनों से कर रहे हैं, जो हमारे पश्तून आ रहे हैं एहतजाज के अंदर, जो खास तौर पे पुलिस उनसे कर रही है, ये पाकिस्तान को सिविल वॉर की तरफ लेके जा रहे हैं। उस सूबे में और ज्यादा गुस्सा है क्योंकि उनको ज्यादा करते हैं। तो अगर चीफ जस्टिस साहब आपने स्टेप इन नहीं किया, मैं आपको बता रहा हूं कि यहां खून की तरफ जा रहा है काम। ये लोग पुलिस से अब लड़ने के लिए तैयार हो रहे हैं, मेरे लिए मुश्किल है रोकना। मैं इन अपने लोगों को रोकने के लिए मेरे लिए मुश्किल हो रही है, लोगों को पुरअमन रखने के लिए मुश्किल हो रही है। जिम्मेदारी पाकिस्तान की अदलिया की है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कानून है उसको तो इंप्लीमेंट करें, ना वो करती है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के अंदर है ये। पिछली दफा नवाज शरीफ के ऊपर कंटेम्प्ट लगा था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला करवा दिया था, अब कंटेम्प्ट है इनके ऊपर। मैं आखिरी बात करता हूं कि चीफ जस्टिस साहब, पाकिस्तान बदल चुका है। लोग भेड़ बकरियों की तरह जुल्म नहीं सहेंगे। अब लोग तैयार हो गए हैं। आपने अगर अपनी अदालतों के जो हुक्म है वो इंप्लीमेंट ना करवाए तो आप लोगों को क्या रास्ता छोड़ देंगे? सिर्फ आप एक रास्ता लोगों के लिए छोड़ देंगे, और वो है उन्होंने इनसे लड़ना है। और जो जिस तरह की कौम में मैं इस वक्त गुस्सा देख रहा हूं जो पुलिस ने किया इनके साथ, मैं आपको ये बताऊं कि जिस तरह जुमे को जो पब्लिक आ रही है, इन्होंने ऐसी हरकतें की, पुलिस छुपने की जगह नहीं मिलेगी। और मैं आखिर में इसके अलावा मैं पुलिस को कह रहा हूं कि मैं पुलिस ताहिर आलम आईजी, मैं तुम्हें अभी फिर से याद कराता हूं, ये शरीफों ने तो जाना है, तुम किधर छुपोगे? तुम्हें छुपने की हम जगह नहीं देंगे। तुम्हें हमने जो तुमने किया है, मैं तुम्हें जिम्मेदार ठहराता हूं। मैं एक कानून के तहत चल रहा था, जब मैंने लोगों को जिनको अगवा किया जा रहा था, पुलिस 2 बहनों में अगवा कर रही थी, उनके पास कोई चार्ज नहीं था उनके ऊपर। मैंने जब उससे पूछा, मैंने कहा इनका जुर्म क्या है, उन्होंने कहा जी ये धरने से निकल रहे थे। तो मैंने कहा वो कौन सा जुर्म है? तो कहते जी हमारा कसूर नहीं है, हमें ऊपर से ऑर्डर आया है। जब मैं उनको छड़ाता हूं, जो मैं कानूनी काम करता हूं, 1,500 पुलिस वाले मेरे घर भिजवा देते हैं और मेरे घर के इर्द खड़े कर देते हैं। तो चीफ जस्टिस साहब, ये है कि जो आदमी कानून के ऊपर चले उससे ये करते हैं ये कि यानी कि मैं कानूनी काम कर रहा हूं और मुझे पुलिस भिजवा के मुझे डराने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं आपसे दरखास्त करता हूं, इस मुल्क को बचाएं, इस मुल्क की जमहूरियत को बचाएं, इस मुल्क को सिविल वॉर से बचाएं, इस मुल्क को एनार्की से बचाएं। हम जो करते हैं ये पुरअमन है, किसी किस्म की एनार्की नहीं है। सारे आते हैं, पुरअमन आते हैं, बैठते हैं, सुनते हैं और उसके बाद पुरअमन तरीके से जाते हैं। ये पुलिस जगह जगह उनको रोकती है, उनको पकड़ के वैनों में डाल के
غیر قانونی طور کے اوپر تھانوں میں لے جاتی ہے اور وہاں 14 سال کے بچوں کے سر پھٹے ہوئے جو ان کو مارتی ہے. ہمارے پاس ایک ایسا کل آیا ہوا تھا جس کی ٹانگ کے اندر ابھی بھی گولی لگی ہوئی ہے. انہوں نے صرف یہ نہیں گولیاں ماری ہیں انہوں نے لوگوں کو. تو اگر اسی طرح کام چلتا رہا, میں چیف جسٹس صاحب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہاں اتنے زیادہ لوگ اب تیار ہو گئے ہیں. یہ اگر ان کا نون لیگ کا خیال تھا کہ آہستہ آہستہ لوگ کم ہو جائیں گے, یہاں لوگ بڑھتے جا رہے ہیں, اور لوگ آنا چاہتے ہیں یہاں اور پبلک آنا چاہتی ہے. اور جمعے کو میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہاں عوام کا سمندر ہوگا. پولیس نے وہی حرکتیں کی جو انہوں نے ہفتے کو کی تھی. انہوں نے اسی طرح لوگوں کو روکنے کی کوشش کی. جو ان کا حق ہے, پاکستانی سمجھ گئے ہیں اپنے حقوق کا. یہ دھرنے کا سب سے بڑی بات یہ ہوئی ہے کہ پاکستانی اپنے حقوق کو سمجھ بیٹھے ہیں. ان کو پتہ ہے ان کے کیا حق ہے. جو اس لیے پی آئی اے میں جو ہوا ہے وہ پاکستانی قوم جاگ گئی ہے. اب جو جمعے کو قوم آئے گی, میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں, جو آج بھی آئے گی, کل بھی آئے گی, اور جو جمعے کو آئے گی, میں اپنی عدلیہ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ خدا کے واسطے سٹیپ ان کریں اور اس کو پرامن رکھیں, اور ان کو نہ غیر قانونی چیزیں کرنے دیں, نہ تشدد کرنے دیں پرامن لوگوں کے اوپر جو پرامن احتجاج ہیں. کیونکہ اس کا نتیجے میں مجھے خوف ہے کہ یہاں بہت خون ہونے والا ہے اور نقصان پاکستان کی اسٹیٹ کو ہوگا. خاص طور پہ پولیس سے قوم نفرت کر رہی ہے. پولیس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی. کیوں آپ اپنی پولیس کو اس ملک کے اندر کیوں اپنے پولیس کو ذلیل کروا رہے ہیں ان لوگوں سے جو کہ غیر قانونی آرڈر دے رہے ہیں؟ 3 آئی جی بدل چکے ہیں. 3 آئی جیز نے کہا کہ ہم یہ غیر قانونی آپ کے آرڈر نہیں مانتے. اس کے لیے ایک بدماش یہ طاہر عالم کو لے کے آئے ہیں جو کہ ان کا خاص پالتو آدمی ہے, جو ہر قسم کے تشدد کرتا ہے ہر روز رات کو. اس کو تو ہم علیحدہ ڈیل کر لیں گے, اس کو تو ہم نہیں چھوڑیں گے. لیکن اس سے پہلے پولیس کو بچائیں اپنی, نہ لوگوں کو لڑائیں پولیس کے ساتھ. یہ لوگ تنگ آ چکے ہیں, ہر روز اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں کہ پولیس پکڑ رہی ہے بیچارے شہریوں کو جن کا کوئی جرم نہیں ہے. جرم یہ ہے کہ پرامن احتجاج کے اندر گئے ہیں اور ان کو پکڑ رہی ہے. میں پھر سے آپ کو آرڈر کرتا ہوں, میں پھر سے آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 2 اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر ہیں. ایک کنٹینر ہٹائیں, لوگوں کی زندگیاں ٹھیک کریں. یہ پولیس کو نکالیں اسکولوں کے اندر. اسکول بند پڑے ہیں کیونکہ انہوں نے خوف میں آ کے پولیس کو بلایا ہوا ہے اپنی دولت بچانے کے لیے, اپنی دھاندلی بچانے کے لیے شریفوں نے. ان کو آپ آرڈر کریں کہ یہ پرامن احتجاج ہے. میں چیف جسٹس صاحب گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ پرامن رہے گا. ایک گملہ نہیں ٹوٹے گا, ایک بلب نہیں ٹوٹے گا, میں یہ گارنٹی کرتا ہوں. لیکن یہ جو پولیس کر رہی ہے اس سے یہ انتشار کی طرف جا رہا ہے, یہ خون کی طرف جا رہا ہے. لوگ نہیں رکیں گے, لوگوں کی تعداد بڑھتی جائے گی. جمعے کو سب سے بڑی تعداد آئے گی عوام کی, یہاں اپنے حقوق لینے کے لیے آئے گی, ظلم کے خلاف کھڑی ہونے کے لیے آئے گی, اس کو حقیقی جمہوریت بنانے کے لیے آئے گی. اور اگر انہوں نے ان کو روکا اور جس طرح انہوں نے ابھی کیا ہے, میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ملک کو بچا لیں, سول وار سے بچا دیں, خون سے بچا دیں. اپنی پولیس کے خلاف جو نفرت ہو رہی ہے صرف یہ اپنی کرسیاں بچانے کے لیے پولیس کو غلط استعمال کر رہے ہیں. ان کو آرڈر دیں, جو اوپر پہ آرڈر دیں ان کو کہ پولیس سے غلط کام نہ کروائیں, پولیس سے قانون نہ توڑوائیں. پولیس پکڑتی بھی ہے اور چوری کرتی ہے, ان کی چیزیں لے لیتی ہے, ان کے والٹ لے لیتی ہے, ان کے ٹیلی فون لے لیتی ہے. یہ ہے پولیس کا کام. کیا پولیس کراچی میں جو لوگ ہر روز مارے جا رہے ہیں, کیا ان کا کام وہ ان کو بچانا نہیں ہے؟ جو ہر جگہ پاکستان میں لا قانونیت ہے, کیا پولیس کا کام ان کو بچانا نہیں ہے؟ ایک جگہ جدھر سب سے پرامن ہے, کوئی یہاں کسی قسم کا تصادم نہیں ہے, ادھر پولیس بلائی ہے اور ادھر پولیس سے یہ ظلم کروا رہے ہیں. میں آپ سے امید لگا رہا ہوں چیف جسٹس صاحب, کیونکہ اس عدلیہ کے لیے قوم نے قربانیاں دی, لوگوں کی جانیں ضائع ہوئی, لوگوں نے سٹینڈ لیا, لوگوں نے پوری کوشش کی اس ملک کی عدلیہ کو آزاد کروانے کے لیے. اب لوگ اس عدلیہ سے یہ امید رکھ رہے ہیں کہ جو ان کے جمہوری حق ہیں, آئینی حق ہیں, ان کی حفاظت کریں ایک اس حکومت سے جو کہ سارے قانون توڑ رہی ہے, جو اپنے آپ کو قانون کے نیچے نہیں سمجھتی. قانون کے نیچے ان کو لانا
पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट का काम है। आइन को अपहोल्ड करना सुप्रीम कोर्ट का काम है। लोगों के फंडामेंटल राइट्स की तहफ़्फ़ुज़ करना, हिफाजत करना सुप्रीम कोर्ट का काम है। मैं आखिर में मैं अपने सारे पाकिस्तानियों को कहता हूं कि आज शाम आए आप। मैं आज शाम में खास तकरीर करूंगा आपके लिए 9:30 बजे शाम को, और मैं जुमे को मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तारीख का यहाँ सबसे बड़ा अवाम का समुंदर आएगा। ये सारे कंटेनर हम हटा देंगे क्योंकि ये गैर कानूनी है, ये गैर इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ है। हम सारे कंटेनर हटाएंगे, हम इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के ऑर्डर पे चलेंगे। हमारे से पुलिस से ज्यादती की चीफ जस्टिस साहब, मैं आज आपको कह रहा हूं, मैं अपने नौजवानों को नहीं रोक सकूंगा और वो मुकाबला करेंगे पुलिस का। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान खिताब कर रहे थे। एक्सप्रेस न्यूज से फिलहाल इतना ही। लाइव स्ट्रीमिंग के लिए लॉग इन कीजिए live.express.pk।